औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। कुरान पाक में जो अंबिया के किस्से बयान किए गए हैं उनमें क्या क्या राज, क्या हिकमतें हैं और उनका हमारी आज की दुनिया से, हमारी आज की जिंदगी से क्या ताल्लुक है, क्या मुमासलत है और हम उन वाक़यात को अपनी प्रेजेंट लाइफ के साथ रिलेट करके कैसे देख सकते हैं। जनाब, ये सब जानने के लिए आप हमारा लाइव सेशन भी अटेंड कर सकते हैं जो एवरी थर्सडे होता है रात 9 बजे, और इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है उसका भी हिस्सा बन सकते हैं। उसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जी हाँ, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जैसे कि आप जानते हैं, हजरत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा आजकल हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आज ये क्लोज हो जाएगा और उसके बाद फिर हम इसके जो की पॉइंट्स हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। ब्लैक होल। हर 10,000 साल के बाद एक ब्लैक होल जमीन के इस कदर नजदीक से गुजरता है कि वो निजाम शमसी में मौजूद सैयारों को अपनी तरफ खींचता तो नहीं है, लेकिन उन सैयारों के मौसमों के तगय्युर में जबरदस्त किरदार अदा करता है। अजीम रूहानी साइंसदान कलंदर बाबा औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने अपने शागिर्द को बताया है कि कमोबेश 10,000 साल के बाद जमीन तहे आब आ जाती है। 10,000 बरस लगभग सन 2006 में पूरे हो रहे हैं। 2006 के बाद ऐसे शवाहिद सामने आते रहेंगे जिनसे तूफान नूह आने की तस्दीक हो जाएगी। जमीन पर वक्फे से जब मुख्तलिफ मकामात पर सैलाब आएंगे तो जमीन पर मौजूद बड़े बड़े पहाड़ नीस्तो नाबूद हो जाएंगे। हर तरफ पानी ही पानी होगा। अल्लाह ताला रहम करे, 3/4 आबादी समंदर निकल लेगा। बचे हुए आदमी गारों से जिंदगी शुरू करेंगे। तूफान नूह के वक्त खालिके कायनात से आदमजाद गिरोह ने बगावत कर दी थी। दौलत परस्ती आम हो गई थी। यकीन 1000 पर्दों में छुप गया था और बेयकीनी धूप की तरह आया हो गई थी। तूफान नूह के जमाने में मौजूदा जमाने की तरह साइंसदानों ने कुदरत के राजों में दखल देना शुरू कर दिया है। बेचैनो बेकरार इंसान से चैन रूठ गया था। खुदगर्जी आम हो गई थी। अखलाक का जनाजा निकल गया था। इखलास और खुलूस का ये मतलब लिया जाता था कि दूसरा आदमी हमारे काम आए, हम किसी के काम आए या ना आए। ताकतवर दहशत गर्द बन गया था। बस्तियां उजाड़ना, लोगों को जर खरीद गुलाम बनाना आम रविश थी। चालाक और फतीन लोगों ने अवाम को जरो जवाहिरात इकट्ठा करने के लिए अपना गुलाम बना लिया था। जमीन के ऊपर अमन के नाम पर फसाद फैल गया था। बीमारियां आम हो गई थीं। इक्तिदार की ख्वाहिश को और इक्तिदार की तकमील ना होने से आदमी गुस्सा करता था। हर शख्स अपनी बात मनवाने पर बसीद था। मोहब्बत का मतलब था कि दूसरा शख्स हमारे काम आए, इसलिए कि हम उससे मोहब्बत करते हैं, वो हमें चाहे या ना चाहे। जमीन की फरियाद। तूफान नूह से पहले जो हालात थे आज के दौर में शबाब पर हैं। उस वक्त जमीन की आहो बुका किसी ने नहीं सुनी। आज फिर जमीन कराह रही है। जमीन अब फसाद, ताफुन, लालच, खुदगर्जी और दुनिया परस्ती के अजाब को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। जमीन खुद को सड़े हुए अजसाम से पाक करना चाहती है। बताया जाता है कि तूफान नूह की तरह जमीन पर 17 या 18 तूफान आ चुके हैं और जमीन अब मजीद तूफानों की जद में है। इससे बचने का तरीका ये है कि इंसान खुद गर्जी के खौफ से बाहर आ जाए, दूसरे आदमियों को अपनी तरह का आदमी समझे, हिर्स व हवस और लालच से खुद को आजाद करे, सूद की लानत खत्म हो जाए, अल्लाह की दुश्मनी तर्क करके अल्लाह से दोस्ती की जाए, इसार खुलूस की कदरें बहाल हो जाएं, दौलत परस्ती जो शिर्क है उससे तौबा और इस्तिगफार करके अल्लाह को ही राज़िक समझा जाए, बुरानी, फहाशी, जिस्म फरोशी और तौहीन आमेज रवैये से इज्तिनाब किया जाए। पैगंबराना तर्ज फिक्र को अपना कर
توحید اور رسالت کے روشن اور منور راستے پر قدم قدم آگے بڑھا جائے۔ اس وقت بظاہر یہ سب باتیں خوشکن ضرور نظر آتی ہیں، لیکن دین کا احیاء بھولا بسرا خواب نظر آتا ہے، کیونکہ ہر شخص دوسروں کی اصلاح اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے، لیکن خود اپنی اصلاح کے لیے کچھ نہیں کرتا۔ آج کا سائنسدان جو بلا شبہ نوع انسانی کا ایک فرد ہے، خود اپنی اور اپنی نوع کا دشمن بن گیا ہے۔ ایک ایک بم لاکھوں انسانوں کی تباہی اور ہلاکت کا ذریعہ ہے۔ اتنے ایٹم بم زمین کے سینے پر جمع کر دیے گئے ہیں کہ پوری زمین پر اتنے شہر آباد نہیں ہیں۔ قانون یہ ہے کہ جب کوئی چیز وجود میں آ جاتی ہے اور بن جاتی ہے تو اس کا استعمال ضروری ہو جاتا ہے۔ جب یہ بم تباہی پھیلائیں گے تو زمین جل کر خاکستر ہو جائے گی، زمین کی گود اجڑ جائے گی۔ اقتدار کی خواہش پوری کرنے کے لیے امن کے نام پر جو آگ کے آلاؤ اور چھپی ہوئی آگ کی بھٹیاں بنائی جا رہی ہیں، کیا اس کا مطلب یہ نہیں کہ انسان خود کو جہنم واصل کرنا چاہتا ہے؟ نصیحت سوال یہ ہے کہ جب دنیا میں آبادی ہی نہیں رہے گی تو کس مخلوق پر حکمرانی کی جائے گی؟ سائنسدانوں اور رحم دل انسانوں کو چاہیے کہ باہم شیر و شکر رہیں۔ جس طرح ایک شہر میں بہت سارے محلے ہیں، بہت سارے گھر ہیں، اور ایک گھر میں بے شمار افراد خوشباش زندگی گزارتے ہیں، اسی طرح دوسرے ممالک بھی اپنی سرحدوں میں اپنے ملک کی ترقی کے لیے کوشاں رہیں اور ایک دوسرے کے معاملات میں دخل اندازی نہ کریں۔ مالی منفعت اور اسلحے کے زور پر حکمرانی قائم کر کے ساری دنیا کو اپنا غلام نہ بنائیں۔ زرپرستی شرک کی ایسی آگ ہے جس میں ہر کوئی جل کر خاکستر ہو جاتا ہے۔ تاریخ شاہد ہے کہ گناہ تو معاف کر دیے جاتے ہیں، مگر دولت پرستی ناقابل معافی جرم ہے۔ جو لوگ سونا چاندی جمع کرتے ہیں اور اللہ کے نام پر خرچ نہیں کرتے، ان کے لیے دردناک عذاب کی بشارت ہے۔ ہمارے اچھے ناظرین، طوفان نوح قریب ہے۔ ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے ایک ایسی کیفیت، ایک ایسا ٹرانس، ایک ایسی ویک اپ کال ان الفاظ کی صورت ہم تک پہنچ رہی ہے جس کی وائبریشنز یقیناً میری طرح آپ کو بھی محسوس ہو رہی ہوں گی۔ آپ کو لگتا نہیں کہ ہمیں جھنجھوڑا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے جاگ جاؤ، خود کو سنوار لو، سدھار لو۔ اللہ کریم ہمیں فلاح یافتہ بندوں میں شامل فرمائے جو ہر قسم کے طوفان سے محفوظ رہتے ہیں، جو سفینہ نوح میں سوار ہو جاتے ہیں، جو اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قرب میں رہتے ہیں۔ آصف علی واصف صاحب کی بات یاد آتی ہے، فرمایا کرتے ہیں کہ اگر تمہیں کہیں شک بھی ہو جائے کہ فلاں شخص اللہ کے قریب ہے تو اس کے قریب ہو جاؤ، تم بھی اللہ کے قریب ہو جاؤ گے۔ سنتے رہیے کتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والیوم 3، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔